अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आबिद अली आरई और मेरे साथ हैं असदुल्ला शर। असदुल्ला शर आज हमें बताएंगे कि हुकूमत जो है वो 28वीं आईनी तरमीम की तरफ बढ़ रही है और इसके क्या महरक़ात हैं और पीपल्स पार्टी को इस पे क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं या पीपल्स पार्टी के लिए क्या खदशात हैं। अ, ये एक मौजू ये है और दूसरा मौजू होगा जनरल फैज हमीद की जो सजा होने जा रही है, उनको जो उनका फैसला है जो मिलिट्री कोर्ट सुनाने जा रही है और उस पे मुख्तलिफ किस्म की खबरें आ रही हैं। तो असदुल्ला शर साहब, पहले ये बताइएगा कि जनरल फैज हमीद की जो सजा होने जा रही है फौजी अदालत से, उसकी क्या मालूमात हैं, अब तक क्या अपडेट आई हैं। शुक्रिया आबिद साहब, आपने मेरे यूट्यूब चैनल के लिए प्रोग्राम में साथ दिया। पहली बात यह है कि जनरल फैज़ हमीद का किस्सा सबको पता है कि उन्होंने पीटीआई की क़यादत के लिए क्या किया और इस हुकूमत को बनवाने और हुकूमत का साथ देने और गलत कार्यों में किस तरह कितना कितना साथ दिया। वो जनरल बाजवा साहब के साथ कितना थे और उन्होंने उनको कितनी मालूमात दी, ये सारी चीज़ें आवाम से न लिखी छुपी नहीं हैं। इसलिए ये सारी जो बातें हैं आगे चल रही हैं, तो आजकल वो गिरफ़्तार हैं, जेल में हैं, मिलिट्री कस्टडी में हैं। उन पे मुख्तलिफ़ जो है बगावत के केसेस चल रहे हैं, जिसमें ख़ुद मिलिट्री की तरफ से आईएसपीआर की तरफ से मुतअद्दिद बार प्रेस रिलीज़ भी जारी हुई कि वो इन इल्ज़ामात में मुलविस हैं। तो अब उनका केस फाइनल स्टेज पर आ गया है और उनको मुख्तलिफ मामलात पर सज़ा सुनाने का जो मरहला है वो मुकम्मल होने जा रहा है। क्योंकि जो उनकी मिलिट्री कोर्ट्स हैं उनमें उन्होंने जो अपने दिफा में शवाहिद पेश किए थे, ये बड़ा इंकिशाफ की बात है कि कोई एक भी जो उनका दिफा करने के लिए गवाह उनका अदालत में गवाह। नहीं आया। सब ने आने से इनकार कर दिया। ख़ास तौर पर पीटीआई की क़यादत इमरान खान ने आने से इनकार कर दिया। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म का नाम दिया गया था शाहिद खाक़ान अब्बासी का। उसने उसके बचाव में, उसके दिफ़ा में गवाही देने से इनकार कर दिया। उसके कुछ दोस्त जनरल थे, उन्होंने इनकार कर दिया। 2-4 और सियासतदान थे, उन्होंने आने से इनकार कर दिया। उसने अपना अंजाम खुद ही देख लिया कि मुल्क के साथ अगर हम इस तरह करेंगे, तो फिर हमारे साथ भी इस तरह हो सकता है। दूसरी बात ये है कि ये भी इतलात आ रही हैं कि उनके जो रैंक्स हैं या उनको जो मतलब इनामात मिले थे, जो तमगे मिले थे, वो भी सुना है कि ये जो सज़ा जब होगी तो उसमें वो सारे जो उनके रैंक्स वगैरह हैं वो भी उनसे ले लिए जाएंगे। तो इस तरह की खबरें भी आ रही हैं। बिल्कुल, जब सज़ा होगी तो उसके साथ ये सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं और सारी उसका रैंक, जनरल का रैंक वापस चला जाएगा। उनको जो पेंशन और मराद दी गई हैं कानून के मुताबिक, वो वापस चली जाएँगी। इसलिए उनके लिए बड़ा जो है बड़ा एक इम्तिहान है। कड़ा इम्तिहान है और जब ये केस अब महफूज़ हो गया है, 1-2 दिन में उनका फैसला आ जाएगा। तो अच्छा, दूसरी बात ये है कि हुकूमत 28वीं तरमीम क्यों लाना चाहती है, इसकी के पीछे क्या रीजन बच गई। 27वीं तरमीम में तो उन्होंने हर चीज जो है वो क्लियर कर लिया और पूरा कंट्रोल जो है वो अपने हाथों में ले लिया, अब तो कोई चीज पीछे बची नहीं। 28वीं तरमीम में क्या आने वाला है। देखें, 28वीं तरमीम लाने का मकसद सूबों को अपने कंट्रोल में, मुल्क तो उन्होंने अपने कंट्रोल में कर लिया 27वीं तरमीम करके, अब सूबों को किस तरह कंट्रोल करना है 28वीं तरमीम में ये दिया जा यानी रहा है। जो 18वीं तरमीम है उसको वापस करने का बिल्कुल ये रोल प्लान है। रोल बैक करने का प्रोग्राम है और इसके लिए वज़ीर आज़म ने पहले दिन ही, जिस दिन 27वीं तरमीम मंजूर हुई थी, तो आपने उसकी तकरीर में जुमला सुना था, तो उन्होंने कहा था कि हम बिलावल साहब से बात करेंगे। और दूसरी तरफ बिलावल ने खिताब करके कहा था कि कोई बाप भी किसी का बाप किसी भी। का बाप भी इस तरह का काम नहीं करवा सकता। हम्म। तो अब उसी वक़्त ये वज़ीर आज़म का ऐलान, एक जो ऐलान जंग है। फिर 2 दिन पहले एमक्यूएम की तरफ से मुस्तफ़ा कमाल, जो हुकूमत के वफ़ाकी वज़ीर सेहत के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह ऐलान किया है कि हम मकानी इदारों का जो निज़ाम है, जो उसका बलदियाती निज़ाम। बल्दियाती निज़ाम है, उसमें हम तरमीम करना चाहते हैं और ये तरमीम वज़ीर आज़म ने हमारे साथ वादा किया है। क्योंकि अगर वो तरमीम हो गई तो ऐसे समझें कि पीपल्स पार्टी सिंध में खुडे लाइन लग जाएगी। क्योंकि सारे जो पीपल्स पार्टी के सरबराहान हैं, पीपल्स पार्टी के ज़िली सतह के जो लीडरान हैं, सूबाई सतह के जो लीडरान हैं, सबका इसी बल्दियाती
جو نظام ہے اس کی جو بجٹ پہ گزارا ہے، وہ ساری بجٹ خود ہڑپ کرتے ہیں، کام کوئی نہیں کرواتے، کسی طرح کا کسی حلقے میں کسی جگہ ایک اینٹ بھی نہیں لگ رہی، اگر اتفاقاً کوئی اینٹ لگا رہا ہے تو 10 اینٹوں کا بل بنوا رہا ہے، لیا جا رہا ہے، اسی لیے سارے پیسے ان کے بجٹ میں جا رہے ہیں، ان کے اپنے اکاؤنٹس میں جا رہے ہیں، تو اگر یہ ترمیم پاس ہو گئی تو یہ معاملات پھر الٹے ہو جائیں یعنی گے۔ بلدیاتی انتخابات جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں تو خاص کر بالکل نہیں چاہتی، تاکہ ان کا کنٹرول جو ہے ہاں، وہ بلدیاتی جو بھی مالی معاملات ہیں معاملہ ان میں بالکل ان بالکل پر رہے۔ ہاں، دوسرا این تو ایف سی بھی آ رہی ہے، این ایف سی میں بھی ظاہر ہے اس دن وزیر اعظم نے بھی اعلان کیا ہے کہ این ایف سی پر بھی بات ہوگی، این ایف سی پر وہ جو ایک خاص شق ہے این ایف سی کی نا پاپولیشن والی، اس خاص شق پر انہوں نے ایک وہ کرنا ہے، ترمیم معاملات کرنی ہے۔ ترمیم کرنی ہے، اور اسی ترمیم پر انہوں نے جو ہے سارے معاملات ہیں یہ جو جو صوبوں کے لیے فنڈ مختص کرنے ہیں، صوبوں کو فنڈ جانے ہیں، اس پہ قدغن لگایا جائے گا، یعنی فنڈز کم کیے کم جائیں گے کیے صوبوں جائیں کو، گے کیونکہ صوبے، ہاں وفاق کے ہاں، پاس ہاں ایک بات اور بھی ہے اس میں، عمران خان کے بھی تحفظات تھے کہ یہ جو این ایف سی کا حصہ جو ہے وہ زیادہ چلا جاتا ہے صوبوں کو صوبوں چلا کو، جاتا ہے، وفاق کے پاس کچھ نہیں بچتا۔ بالکل یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی بھی اس میں کسی حد تک سپورٹ کر سکتی بالکل ہے کر سکتی کہ ہے، جو وفاق کو ہے وہ ایک حصہ جو ہے وہ ملنا چاہیے، بالکل لیکن کے پی کے کی حکومت تو اس پہ راضی نہیں ہوگی۔ ہاں، کے پی تو کے پی والے راضی نہیں ہوں گے، بلوچستان بھی نہیں راضی ہوگا، لیکن ان کو کرنا پڑے گا، جس طرح انہوں نے 27ویں ترمیم منظور کروائی اسی طرح ہی وہ کروا لیں گے، کیونکہ پاپولیشن اور ہیلتھ وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور بھی بہت چیزیں سن رہی ہیں، لیکن اعلانیہ تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہم اس طرح کریں گے، اس پہ پیپلز پارٹی کی سیاست دفن ہو جائے گی، اس پہ پیپلز پارٹی کو سندھ میں خاص طور پر کامپرس پارٹیاں ان کا بہت گہرا تنگ کریں گی، لوگ سڑکوں پہ آئیں گے اگر اس طرح کی کسی ترمیم میں بھی پیپلز پارٹی نے ساتھ دیا، اگر پیپلز پارٹی ساتھ نہیں دے گی تو آپ کو پتہ ہے کہ وفاق میں کس کا کنٹرول ہے، اور انہوں نے لولی پاپ کی طرح انہوں نے ایک چھوٹا سا لولی پاپ بھی لے لیا ہے کشمیر کی حکومت لے کے، تو وہ بھی ظاہر ہے کہ سارے معاملات اسی میں طے ہیں، اور یہ ایک سودے بازی ہے، اور اس سندھ کے عوام کو جو ہے دھوکے میں رکھا جا رہا ہے۔ آج سی ایم سندھ، یہ ابھی کی اپڈیٹ ہے کہ سی ایم سندھ وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے، اور سارے معاملات اسی میں ہیں، اور سی ایم سندھ اچانک آیا ہے یہاں، کوئی ان کا شیڈول طے نہیں تھا، کیونکہ کل پرسوں ایم کیو ایم والوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس کے رد عمل میں وزیر اعلیٰ بھاگا بھاگا آیا ہے، آج وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے، اور ان کو سارے سندھ کے لوگوں کے خدشات کا یقیناً بتایا ہوگا، اور خاص طور پر اپنی قیادت کے خدشات کا بھی بتایا ہوگا، تو اس طرح یہ جو ترمیم ہے میرا تو خیال ہے کہ پاس ہو جائے گی۔ 27ویں ترمیم میں تو پیپلز پارٹی نے مطلب انڈر گراؤنڈ یہ ہمارے ذرائع کی تصدیق ہے کہ انہوں نے یہ طے کیا گورنمنٹ کے ساتھ یا طاقتور حلقوں کے ساتھ کہ ہمارے جو ہے نیب کے تمام مقدمات ختم کیے ختم ہو جائیں، گئے۔ اور یہ ساری ڈیلز جو ہوئی ہیں وہ مطلب ان کے اس پہ انہوں نے اپنی منوائی ہیں پیپلز پارٹی نے۔ اب پیپلز پارٹی کے جب یہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے تو پیپلز پارٹی نے آنکھیں دکھانا شروع کی تو انہوں نے دوبارہ ہاتھ روک لیا۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اگلے 5 یا 6 ماہ میں پیپلز پارٹی کے نیب کے مقدمات ختم ہوتے ہیں یا یوں ہی جاری رہتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، مزید تفصیلات کے لیے ہم آپ کے ساتھ آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آپ کو ویلاگ پسند آئے تو اس کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی